Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Tariq, lesson 4, Golden Words of the Month. Designed and recorded by Tariq Aziz. Today we are going to learn Golden Words of the Month. आज हम पढ़ने जा रहे हैं Golden Words of the Month. After long time I made this video. बहुत अरसे बाद मैंने गोल्डन वर्ड्स की वीडियो बनाई है, क्योंकि गोल्डन वर्ड्स सर्च करना और ऐसे हों जिसमें नसीहत भी हो और जिसमें बहुत से फ़ायदे भी हों और आपको एंजॉयमेंट भी हो. तो लेट्स सी. फर्स्ट ऑफ ऑल, फर्स्ट लुक एट द स्क्रीन. आई एम गोइंग टू रीड आउट. सो a man, ज़रा देखें. a man once asked his father. A man once asked his father, "Father, how will I find the right woman?" एक बच्चे ने पूछा अपने वालिद से, एक जो शादी के लायक हो गया था बंदा, उसने अपने अब्बू से पूछा, डैडी से पूछा, फादर से पूछा, पापा से पूछा. अब इससे ज़्यादा नहीं पता मुझे. खैर, एक बंदे ने अपने अब्बू से पूछा, फादर, हाउ विल आई फाइंड द राइट वुमेन? किस तरह मुझे अच्छी औरत मिलेगी, या किस तरह मुझे, कैसे मैं ढूंढूं एक अच्छी औरत को, यानी शादी के लिए. ऑब्वियसली इसमें नहीं लिखा, तो अंडरस्टूड सी बात है. एक बेटा अपने बाप से यही पूछता है कि मुझे दुनिया की सबसे अच्छी लड़की चाहिए, या वुमेन चाहिए, गर्ल चाहिए. तो एक फादर का जवाब क्या होना चाहिए, वो इस गोल्डन वर्ड में है. अ मैन वंस आस्क्ड हिज फादर, "फादर, हाउ विल आई फाइंड द राइट वुमेन?" अब्बू, मुझे किस तरह या कैसे मिलेगी एक अच्छी लड़की या एक अच्छी औरत? His father replied him. नेक्स्ट लाइन पे आ गया हूँ, ज़रा स्क्रीन पे तवज्जो दें. His father replied, उसके अब्बू ने जवाब दिया, forget finding the right woman. भूल जाओ ढूंढना सही औरत को. forget, भूल जाओ सही औरत को ढूंढना, या अच्छी औरत को ढूंढना, या अच्छी लड़की को ढूंढना. सर ये क्या बोल रहे हैं सर? फोकस ऑन गोल्डन वर्ड्स. ओके. फॉरगेट फाइंडिंग द राइट वुमेन. भूल जाओ तलाश करना, ढूंढना एक अच्छी लड़की को, एक अच्छी औरत को. फोकस ऑन बीइंग द राइट मैन. तवज्जो दो या खुद बनो एक अच्छे इंसान. कहते हैं कि अच्छे लोगों की तलाश करना छोड़ दो, खुद अच्छे बन जाओ. इस गोल्डन वर्ड का मॉरल ही यही है कि अच्छे लोगों को तलाश करना छोड़ो, या लोगों को ब्लेम करना छोड़ दो, या लोगों को ये कहना छोड़ दो, यार फला ऐसा, यार दुनिया ऐसी हो गई है. आप खुद को बेहतर बनाओ, खुद को अच्छा बनाओ, खुद को राइट बनाओ. अगर आप सही होंगे तो दुनिया भी सही होगी. अगर आप ही गलत होंगे तो दुनिया भी गलत होगी. सो स्टॉप फाइंडिंग द राइट वुमेन, फोकस ऑन बीइंग द राइट मैन. सही औरत को या अच्छे इखलाक की औरत को, अपना इखलाक खुद अच्छा करो. कोशिश करो कि इस तरह बनो कि तुम्हारा इखलाक ऐसा हो कि अच्छे लोग तुम्हारे पीछे आ जाएं. समझ रहे हैं बात को? अब आप अपने नेक्स्ट गोल्डन वर्ड पे जाते हैं. माई मदर इज़ लव, माई फादर इज़ लव.
My prophet is love. My God is love. I am a child of love. I have come only to speak of love. My mother is love. मेरी माँ मेरा प्यार है. मेरे बाबा मेरा प्यार है. मेरे अब्बू मेरा प्यार है. मेरे प्रॉफिट मेरे नबी मेरा प्यार है. माई गॉड इज़ लव. मेरा अल्लाह प्यारा है. मुझे अल्लाह. अच्छा, एक और बात बता दूँ इसकी, एक उर्दू और भी बनती है. मुझे प्यार है अपनी माँ से, मुझे प्यार है अपने फादर से, मुझे प्यार है अपनी नबी से, मुझे प्यार है अपने अल्लाह से. और अगर इसकी ट्रांसलेट की जाए तो इस तरह बनता है, माई मदर इज़ लव. मेरी अम्मी प्यार है, मेरे अब्बू प्यार हैं, मेरे नबी प्यार हैं. ऐसे बोलने से बेहतर कि आप इस तरह बोलें, क्योंकि हर चीज़ को 3 तरीक़ों से बोला जाता है. मैं दूसरे तरीके से बोल रहा हूँ कि मुझे प्यार है मेरी माँ से, मुझे प्यार है मेरे बाबा से यानी फादर से, मुझे प्यार है मेरे नबी से, मुझे प्यार है मेरे अल्लाह से. आई एम अ चाइल्ड ऑफ लव. मैं बच्चा ही हूँ प्यार का. मैं बच्चा हूँ, छोटा बच्चा हूँ प्यार का, यानी भूखा हूँ प्यार का. क्योंकि मुझे अम्मी से प्यार है, मुझे अब्बू से प्यार है, मुझे प्रॉफिट से प्यार है, मुझे अल्लाह से प्यार है. इसका मतलब क्या हुआ? मैं बना ही प्यार के लिए हूँ. और लास्ट लाइन में क्या कह रहे हैं इसकी? आई हैव कम ओनली टू स्पीक ऑफ लव. आई हैव कम ओनली टू स्पीक ऑफ लव. मैं आया ही इसलिए हूँ, मैं आया हूँ सिर्फ प्यार फैलाने, प्यार बोलने, प्यार करने और प्यार से बात करने. यानी कहने का मतलब है, मुझे प्यार है मेरी अम्मी से, मुझे प्यार है मेरे अब्बू से, मुझे प्यार है मेरे प्रॉफिट से, मुझे प्यार है मेरे गॉड से, और मैं बच्चा ही हूँ प्यार का, क्योंकि मैं यहाँ आया हूँ प्यार की बोली बोलने. चलें नेक्स्ट देखते हैं. इसमें इतना इंटरेस्टिंग नहीं था, फिर भी आगे देखते हैं. एक छोटा सा स्मॉल गोल्डन वर्ड. गॉड इज़ रियली क्रिएटिव. क्रिएटिव के मीन क्या होते हैं? तख्लीक देने वाला, सबसे मुनफरिद चीज़ बनाने वाला, सबसे बेहतर, सबसे अच्छी चीज़, सबसे आला चीज़ बनाने वाला. गॉड इज़ रियली क्रिएटिव. अल्लाह बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही आला बनाने वाला है. आई मीन जस्ट लुक एट मी. इसकी सबसे बड़ी मिसाल मुझे देखो. अगले गोल्डन वर्ड पे आते हैं. उससे भी बेहतर ये एक किसी बुज़ुर्ग ने कही थी उर्दू में. पहले उर्दू में देखते हैं. लुक़मा इस्लाह. मैं तो परेशान हो गया. लुक़मा इस्लाह क्या होता है? कि नेक और साले अमल की बुनियाद यही है. देखो, लुक़मा इस्लाह का मतलब होता है हलाल रिस्क कमा कर खाना. हलाल रिस्क कमा कर खाना लुक़मा इस्लाह कहा जाता है. इसको वो खाना जो आपको इस्लाह दे, जो आप की रहनुमाई करे, जो आपको गलत कामों से बचाए. क्योंकि अगर आप हलाल रोज़ी कमाते हैं, इट्स मीन कि अल्लाह आपको बचाएगा तमाम गुनाहों से. आपका बच्चों को हैं. इसकी इंग्लिश क्या है? अर्न बाय फेयर मीन्स. अर्न बाय फेयर मीन्स, सही तरीके से, यानी हलाल रोज़ी कमाना. एज इट्स द बेसिक ऑफ वर्च्यूज़. इट्स द बेसिक ऑफ ऑल वर्च्यूज़. देखो, हलाल रोज़ी कमाना नेकी है, फजीलत है. ये बुनियाद है नेकी की, ये बुनियाद है फजीलत की. अगर आप कोई भी काम ऐसा करते हो जो हलाल रोज़ी है, वो आपकी इबादत है, वो आपकी नेकी है, वो आपकी फजीलत है.
ان بائی فیئر مینس اٹ از دا بیسک آف آل ورچیوز، یعنی تمام عبادت ہے، تمام نیکی ہے جتنا آپ کما رہے ہو، آپ کے بچوں کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی. اسی لیے کہتے ہیں حق حلال کی روزی کماؤ اور اپنے اللہ کو خوش رکھو. لاسٹ نہیں ہے، سیکنڈ لاسٹ ہے ہمارا گولڈن ورڈ. سم پیپل سے ڈونٹ بلیو ان لو. یہ میں نے ایڈیشن تھوڑا سا آپ کو انٹرٹینمنٹ کرنے کے لیے کیا ہے. سم پیپل سے ڈونٹ بلیو ان لو. سم پیپل سے بلیو ان لو. ابے بھائی، کچھ لوگ کہتے ہیں پیار پر بھروسہ مت کرو، اور کچھ لوگ کہتے ہیں پیار پر بھروسہ کرو. میں کیا ایڑا نظر آ رہا ہوں؟ میں کیا پاگل نظر آ رہا ہوں؟ خیر، جسٹ کڈنگ. جسٹ آپ کا مائنڈ چینج کرنے کے لیے یہ زبان استعمال کی گئی، کیونکہ میں ہر زبان والے کے ساتھ بیٹھا ہوں، اچھی زبان کے والوں کے ساتھ بھی، تو طلاق کی زبان کے ساتھ بھی، اور تو اس وجہ سے مجھے یہ زبان بھی آتی ہے. چلیں، لیٹس سی. But I say, I don't believe in those people who say believe and don't believe. But I say, دیکھو کچھ لوگ کہتے ہیں پیار پر یقین کرو، کچھ لوگ کہتے ہیں پیار پر یقین نہیں کرو. لیکن میں کیا کہتا ہوں؟ But I say، لیکن میں کہتا ہوں I don't believe in those people. میں ان لوگوں پر بھروسہ نہیں کرتا who say believe and don't believe، جو کہتے ہیں یقین کرو اور یقین نہ کرو. کیونکہ میں اپنے آپ پر یقین کرتا ہوں، لوگوں کے کہنے پر یقین نہیں کرتا. کہتے ہیں نا، لوگ دوسروں کی باتوں میں آ کے جو بولتے ہیں اسی پر عمل کرتے ہیں. لیکن میں ان لوگوں میں سے ہوں جو اپنے آپ پر یقین رکھتے ہیں، اپنے آپ پر یقین کرتے ہیں، جو کسی کے کہنے پر یقین کرتے ہیں یا کسی کے کہنے پر یقین نہیں کرتے. ان میں سے نہیں ہوں، بلکہ صرف اپنے آپ پہ بھروسہ رکھتا ہوں. بیکاز دس از دا ویری امپورٹنٹ تھنگ فار یو. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، اوکے، سب سے بیسٹ، لاسٹ میں بیسٹ رکھا ہے میں نے. دیر از نو ون ان دس ارتھ، دیر از نو ون ان دس ارتھ more beautiful than a Muslim woman who dresses to please Allah. There is no one in this earth more beautiful than a Muslim woman who dresses to please Allah. دیکھیں، بڑی ہی پیاری بات کہی ہے. اگر اس کو سمجھ لیا جائے، اگر اس کو عمل، اس کو دیکھ لیا جائے، تو آپ شاید کہیں کہ یہ بات حقیقت ہے. شاید اس لیے بولا کیونکہ آپ کو نالج نہ ہو. دیر از نو ون ان دس ارتھ مور بیوٹیفل دین اے مسلم وومن. اس دنیا میں کوئی بھی خوبصورت نہیں ایک مسلمان عورت سے. کوئی بھی خوبصورت نہیں ایک مسلم عورت یا مسلمان عورت. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس دنیا میں اگر کمپیئر کیا جائے، سب سے خوبصورت جو عورت ہوتی ہے وہ مسلم ہوتی ہے، مسلمان ہوتی ہے. اس دنیا میں کوئی بھی خوبصورت نہیں، زیادہ خوبصورت نہیں مسلمان عورت سے. who dresses، لیکن کون سی مسلمان عورتیں؟ who dresses to please Allah، جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے پردہ کرتی ہے، جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے پردہ کرتی ہیں. یہ بہت ہی اہم بات ہے. اگر اس کو سمجھ لیا جائے، اس پر عمل کر لیا جائے تو بہت ہی پیارا ہے. اور sorry for sentences and grammar lesson because my computer has been out of order for 1 month. میرا کمپیوٹر خراب ہے 1-1.5 مہینے سے. not able to upload
grammar lesson or sentences lesson. So I'm sorry for this. میں معذرت چاہتا ہوں کہ نہیں کر پا رہا because I don't have enough money for repair my computer. میرے پاس اتنا پیسہ بھی نہیں ہے کہ میں ریپیئر کراؤں. So I'm sorry for this, but inshallah as soon as possible I will get repair it and I will upload grammar new. یہاں میں الگ سے دوبارہ سے لکھوں گا تو میری محنت بہت زیادہ ہو جائے گی. سو جب تک اس کمپیوٹر پہ ہوں, مائی بردر ان لا کمپیوٹر, آئی ایم یوزنگ مائی بردر ان لا کمپیوٹر, سو آئی ول اپلوڈ اسٹوریز اینڈ گولڈن ورڈس. Inshallah, I will upload in next video. I will upload a story and some poems written by me. I will upload soon, and stories. And what is the benefit of golden words and stories? Sir, how can we learn English? By listening stories and golden words. ہم کس طرح انگلش سیکھیں گے یہ گولڈن ورڈز اور اسٹوری سے؟ از اٹ اے بینیفیشل؟ کیا یہ فائدے مند ہے؟ یس آف کورس, دیز لیسن آر ویری امپورٹنٹ فار یو. یہ لیسن جو ہیں, یہ سبق ہیں, بہت اہم ہیں آپ کے لیے. اف یو لسن کیئرفلی, اف یو focus on learning English, you need to listen a lot, you need to write in English, you need to think in English, you need to speak in English, and you need to listen in English. آپ کو ضرورت ہے انگلش میں سننے کی, انگلش میں بولنے کی, انگلش میں لکھنے کی, اور انگلش میں کچھ پڑھنے کی. سو اسٹوریز اینڈ poems are very basic element of learning English, because if you listen you will learn a lot. If you don't listen you will not learn, you will just mug up the sentences and then speak. اگر آپ اسٹوریز اور یہ گولڈن ورڈس نہیں سنیں گے تو آپ صرف سینٹینس کا رٹا مار کے اسپیک کریں گے. In this way you will not become a good speaker. آپ اس طرح اچھے اسپیکر نہیں بن سکتے. But if you watch all the things I told you, جو بھی میں نے کہا ہے اگر وہ آپ دیکھتے ہیں, بولتے ہیں, کرتے ہیں, so inshallah as soon as possible you will, it needs a time. یہ وقت لیتی ہے, اس کو and you don't have a time, so just spend your 30 minutes in my for watching videos or listening BBC or reading. Even you don't know, even you don't understand, چاہے آپ کو سمجھ میں آئے ڈان نیوز پیپر یا اسمیش میگزین یا BBC, but you have to, you must watch, you have to watch. آپ نے لاسٹ میں سننا ہے. It is my tips for you. You will follow me and you will watch, you will follow my instruction inshallah, and in next lesson I will share my personal poem from my diary and stories, and a lot of things I will share as soon as possible. See you next time, and keep an eye for my next lesson. اپنی آنکھیں رکھیں میرے, یعنی انتظار کریں, ویٹ فار مائی نیکسٹ لیسن, انتظار کیجیے گا میرے نیکسٹ لیسن کا. سو اور مجھے یاد رکھیے گا دعاؤں میں انشاءاللہ. ریمبر می ان یور پریئر, اینڈ اللہ حافظ, ٹیک کیئر. آئی ول ناٹ گیٹ یو بور. دعاؤں میں یاد رکھیں. چاؤ. اللہ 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 اللہ.